आप तमामी हाज़रीन, नाज़रीन व सामईन का खैर मक़दम है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल ए टू ज़ेड इन्फो पर। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे सीटेट 2018 ज़बान 2 को डिस्कस करेंगे, जो आपका सीटेट 2018 में आपका पेपर हुआ था। लैंग्वेज 2 फर्स्ट लैंग्वेज को हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप कहीं देखे हैं तो आप उसे देख लीजिए। और आज ये उसी का 16वां पार्ट है। तो टोटल सीटेट के हवाले से अगर देखते हैं हम, तो ये हम डेली कंटिन्यू करते हैं और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको टोटल प्रीवियस ईयर का पेपर चाहिए और सॉल्व किया हुआ सीटेट का 2015 से लेके और अब तक जितने हुए हैं पॉसिबल जितने भी हैं सबको कराया गया कलेक्शन, और साथ ही साथ मटेरियल भी है। तो उन सभी इंफॉर्मेशन को आप कलेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे 98। और चलिए पहले करते हैं, लास्ट में भी इसको हम समझ लेंगे। एक मिनट। आज को हम टोटल 15 क्वेश्चंस करेंगे। तो 15 क्वेश्चन करने के बाद हम लास्ट, चूंकि अब पेडागोजी का हम 15 क्वेश्चन करेंगे और लास्ट फिर कल जो 15 क्वेश्चन करेंगे वो आपके पैसेज के होंगे। तो 15 प्लस 15 ये आपके टोटल कितने 30 हो जाएंगे। ठीक है, तो टोटल ये 30 होते हैं आपके लैंग्वेज के, चाहे फर्स्ट लैंग्वेज हो चाहे सेकंड, या पेपर फर्स्ट हो पेपर सेकंड, कोई सा भी लैंग्वेज आप किए हैं तो आपको वहाँ पे 30 सवाल सॉल्व करने होंगे। तो पेडागोजी के हम क्वेश्चन सॉल्व करने जाते हैं। आप लोग दोस्तों को शेयर कर दीजिए और लास्ट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, कितना यूज़फुल है, क्योंकि प्रीवियस ईयर को सॉल्व करना काफ़ी यूज़फुल होता है। उसी बेस के क्वेश्चन आते हैं। अगर आप प्रीवियस पेपर नहीं देख के जा रहे हैं और सिर्फ पढ़ के जा रहे हैं तो बहुत कम चांस है कि आप सही क्वेश्चन करके आएंगे। लेकिन सिर्फ आप प्रीवियस ईयर अगर आप सॉल्व करके जा रहे हैं तो चांस है कि आप अच्छा खासा क्वेश्चन सॉल्व करके आएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की वीडियो जब भी अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से पहुंच जाए। मंदरजा झेल में से कौन सा मजमून सवालों के इम्तिहान के लिए फ़ायदेमंद है? मंदरजा झेल में से कौन सा मजमून सवालों के इम्तिहान के लिए फ़ायदेमंद, यानी सवालात के इम्तिहान में कुछ हों तो कौन सा एक ऐसा मजमून है, या कह सकते हैं इनमें से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जो यूज़फुल होगा। ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ऑप्शन आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। साफ साफ लिखा हुआ ऑप्शन ए में कहा जाए तलबा चंद सवालात के जवाब तहरीर करके अपने सीखने के वक्त को बचा लेते हैं। 2 में कहा जाए यह पूरे निसाब की तकमील कर सकती है। 3 में यह तलबा के लिए बेहतर है क्योंकि इससे वो अपने खैरात को आसानी के साथ लिख सकते हैं। 4 में यह तलबा के इम्तिहान के लिए चंद सवालात तैयार करवाने में मुफीद है। तो क्या हो सकता है, आप लोग खुद इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका जो 1 है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल अगर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 का ऑप्शन 3 जो है बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 आपका यहाँ पे राइट है। यह तलबा के लिए बेहतर है क्योंकि उससे वो अपने ख़यालात को आसानी के साथ लिख सकते हैं। मंदर झेल में से कौन सा मजमून सवालों के इम्तिहान के लिए फ़ायदेमंद है? मान लीजिए बच्चों को कोई टॉपिक दे दिया जाए और ये टॉपिक तो आप अपने तरफ से दें, और दूसरा टॉपिक ऐसा हो कि बच्चों से खुद कह दिया जाए कि आप किसी भी मजमून पे किसी भी विषय पे एक निबंध लिखे, तो बच्चा उस पे ज़्यादा अच्छा लिख पाएगा। जो कि उसको अगर आज़ादी देकर आप कहेंगे तो अपने हिसाब से वो अच्छा लिखेगा। लेकिन आप उसको बाउंड कर देंगे कि नहीं क्रिकेट लिखना है और हो सकता है उसको क्रिकेट में इंटरेस्ट ना हो, इसी वजह से बच्चों को आज़ादी देकर जो काम करवाया जाता है वो बच्चे दिल जमेज करते हैं, पता चलता है कि हाँ बच्चों का इसमें इंटरेस्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, बच्चों में लिखने की सलाहियत को बढ़ाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? बच्चे में लिखने की सलाहियत, राइटिंग पावर को बढ़ाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? ज़ख़ीरे अल्फाज का सही इस्तेमाल, खुशख़त तहरीर, हकीकी ख़यालात का होना ज़रूरी है, अलामती ज़बान का इस्तेमाल। तो अगर आप लिखने की सलाहियत को बढ़ावा देना चाह रहे हैं तो क्या होना ज़रूरी है? ऑप्शन यहाँ दिख रहा है आपको। क्वेश्चन नंबर 2 का राइट क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पे ऑप्शन 1 जो है आपका सही हो जाएगा। कैसे होगा ये समझते हैं। देखिए ज़ख़ीरे अल्फाज का सही इस्तेमाल, सवाल क्या है? बच्चों में लिखने की सलाहियत को बढ़ाने के लिए ज़रूरत किन चीज़ों की ज़रूरत अहम है, यानी क्या चीज़ होना ज़रूरी है मज़कूरा में से अगर किसी की आप लिखने की सलाहियत को बढ़ाना चाह रहे हैं। हकीकी ख़यालात क्या होता है? हकीकी ख़यालात उसे कहते हैं कि बच्चा उर्दू तो जान रहा है, सब कुछ जान रहा है, लेकिन उससे कहा जाए कि उसको हम अदब सिखाएं कि वो अपने माँ की ज़मीर को अदा कर सके सही तरीके से। तो उस हालत में अगर
بچوں سے کہا جائے کہ تم اپنے حقیقی خیالات لکھو یا تم نے جو سوچ رکھا ہے اس کو اپنے لفظوں میں بیان کرو، تب آپ کا یہ ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ جنرل بات کی جا رہی ہے کہ اگر لکھنے کی صلاحیت کو بڑھاوا دینا ہے تو ظاہر سی بات ہے آپ لکھ تبھی پائیں گے جب آپ کے پاس کیا ہوں گے، ویکیبلری ہوں گے، آپ کے پاس شبدارتھ ہوں گے، آپ کے پاس مفردات ہوں گے، معانی ہوں گے، تبھی آپ کر پائیں گے ذخیرہ الفاظ کا صحیح استعمال۔ یہ آپ کو بالکل یہاں پہ صحیح ہو پائے گا کہ بچہ جو ذخیرہ الفاظ اس کے پاس ہے وہ صحیح استعمال کر پا رہا ہے کہ نہیں۔ اس میں آپ کے قواعد کا بھی دخل ہوگا کہ قاعدہ قانون آپ جان رہے ہیں کہ نہیں۔ جیسے کہ میں کھانا کھا رہا ہوں تو اس کو کہیں ایسا تو آپ نہیں لکھ رہے ہیں کہ میں کھانا کھا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی ہیں، ان کو ترتیب اور آپ کو مرتب کرنے کی ضروری ہے، کرم بद्ध طریقے سے رکھنے کی آوشکتا ہے۔ چلیے اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں، کویشچن نمبر 3۔ کویشچن نمبر 3 میں کیا کہا جا رہا ہے کہ زبان کی مسلسل جامع تشخیص کے لیے شروع کیا جانا چاہیے۔ زبان کی مسلسل جامع تشخیص، اس کو کہتے ہیں کنٹینیوس کمپریہنسو ایویلویشن، انگریزی میں اس کو اردو بولتے ہیں۔ زبان کے مسلسل جامع تشخیص کے لیے شروع کیا جانا چاہیے۔ اگر CCE آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو کیا آپ کو کرنا ضروری ہے لینگویج کے حوالے سے، زبان کے حوالے سے۔ چلیے کویشچن نمبر 1 کہ بچوں کو صحیح تلفظ سکھا دیں گے آپ، بچوں کا جو اچارن ہے بولنے کا اسے آپ صحیح سے سکھا دیں گے، اس کے ذریعہ وہ کنٹینیوس کمپریہنسو ایویلویشن ہو جائے گا۔ یا 2 میں زبان کو مختلف طریقے کار سے استعمال کرنا، یا 3 میں درست ذخیرہ الفاظ یا پروجیکٹ عمل۔ کون سا میتھڈ اچھا ہوگا کنٹینیوس کمپریہنسو ایویلویشن کو صحیح طریقے سے زبان کے بارے میں امپلیمنٹ کرنے کی حالت میں؟ تو کویشچن نمبر 3 کا اگر صحیح آپ دیکھتے ہیں تو آپشن 2 یہاں بالکل آپ کا رائٹ ہو جائے گا۔ کیوں؟ زبان کو مختلف طریقہ کار سے استعمال کرنا، ہو سکتا ہے کہ جو بات آپ بول رہے ہیں بچوں کو لکھنے کے لیے وہی لفظ اس کو نہیں آ رہا ہو۔ مان لیجیے قسطن طنیہ لکھنے کے لیے بول دیا جائے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو BA میں کر لیتے ہیں، اب قسطن طنیہ کہہ دیا جائے تو نہیں لکھ پاتے ہیں۔ تو اسی طرح اگر کسی بچوں کو آپ بولتے ہیں کہ قسطن طنیہ لکھتے ہیں، بچہ نہیں لکھ پا رہا ہے، اس کو آپ فیل کر دے رہے ہیں۔ یہ غلط ہے، ضروری نہیں کہ ہر انسان ہر لفظ کو جانے، اس کو مختلف طریقے سے آپ جانچیے، یا پھر بچوں کو ایک ٹاپک دے دیجیے آپ کہ بچے تم اپنے بارے میں اردو میں لکھو، تو ظاہر سی بات ہے اگر پوری چیزیں لکھ رہا ہے اس کا مطلب کہ وہ اردو ٹھیک سے سیکھ گیا، تو اس وجہ سے آپ کا آپشن 2 جو ہے بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں، کویشچن نمبر 4 حمل لسانی طریقہ کار۔ حمل لسانی طریقہ کار مطلب کیا ہوتا ہے؟ ملٹی لنگول میتھڈ، ملٹی لنگول میتھڈ کہہ سکتے ہیں، بہو بھاشیہ ودھی، ٹھیک ہے، اور اردو میں حمل لسانی طریقہ کہتے ہیں۔ حمل لسانی طریقہ کار کیا ہے، کون سا ہے؟ زبان سکھانے میں اہمیت کا حامل، ذریعہ زبان سکھانے میں مشکل پیدا کرنا، یا تدریسی زبان میں پوشیدہ، یا زبانی وسائل کے لیے نقصان دہ ثابت ہونا۔ تو بالکل یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ اگر بچوں کو کچھ سکھا رہے ہیں تو اس کے لیے اگر نقصان دہ ثابت ہو تو یہ کیسے پاسبل ہے کہ اسے آپ سکھائیں گے؟ اور تدریسی زبان میں پوشیدہ، تو تدریسی زبان میں پوشیدہ، آپ جو زبان دے رہے ہیں اس میں کچھ پوشیدگی رہ جائے، بچہ نہ سمجھ پائے، اپنے باتیں مبہم رہ جائیں، تو یہ بھی بالکل آپ کا جو ہوگا غلط ہوگا۔ اور یہاں پہ اگر 2 نمبر دیکھتے ہیں، زبان سکھانے میں مشکل پیدا کرنا، کیسے بھائی مشکل پیدا کریں گے؟ تو 100% ایک دم لمبا والا اس کو کر کے کاٹ دو، ایک دم غلط ہے۔ بچوں کو آپ زبان سکھا رہے ہیں تو اس میں دشواری کیسے پیدا کر ہی نہیں سکتے آپ۔ تو زبان سکھانے میں اہمیت کا حامل ذریعہ، یعنی زبان آپ سکھا رہے ہیں تو کتنے اچھے ریسورسز آپ کے پاس ہیں، کتنا اچھا آپ ایکٹنگ کر لے رہے ہیں، یا پھر آپ کریٹیوٹی کیسے دکھا رہے ہیں کہ بچہ اس چیز کو سیکھ جا رہا ہے، تو اس کے اندر آپشن 1 جو ہے بالکل فٹ ہو جائے گا۔ زبان سکھانے میں اہمیت کا حامل ذریعہ، یعنی جو پاسبل طریقے ہو سکتی ہیں وہ سبھی آپ کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپشن 1 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے کویشچن نمبر 5 دیکھتے ہیں۔ کویشچن نمبر 5 میں کیا کہا جا رہا ہے؟ زبان ابتدائی شکل میں ہوتی ہے، زبان ابتدائی شکل میں ہوتی ہے۔ میں کہوں گا کہ اس کویشچن کو آپ آنکھ بند کر کے رکھ لیجیے، اگر سمجھ نہیں پا رہے ہیں تو 2015 سے لے کے اور 19 تک کے کویشچن میں نے سالو کیا، تو کئی جگہ میں اس کو دیکھا ہوں کہ سوال ریپیٹ ہو گیا ہے، تو اس کو آپ کلیئر کر لیجیے۔ نہیں سمجھ میں آ رہا پھر بھی کوئی دقت نہیں، ٹھیک ہے۔ زبان ابتدائی شکل میں ہوتی ہے، بچے کنفیوز ہوتے ہیں، زبان ہے یا تو پھر وہ تحریر لکھی ہوئی ہوگی یا انسان سے بولے گا، اسی 2 میں کنفیوز ہوتے ہیں اور یہیں پہ گھوم کے رہ جاتے ہیں، تیسرے کی جانب نہیں جا پاتے، جو کہ آپ کا بالکل یہ رائٹ ہے۔ کویشچن نمبر 5 کا جو رائٹ ہو جائے گا وہ اشاراتی زبان۔ تو یہاں آپ کو نہیں رکنا ہے، نہ تحریری ہے نہ منہ زبانی ہے، نہ تحریری ہے نہ تقریری ہے نہ قواعدی زبان ہے، بلکہ کیا ہے وہ اشاراتی زبان ہے۔ زبان ابتدائی شکل میں ہوتی ہے، بچوں کی حالت میں اگر دیکھیں گے تو بچہ نہ اسے بول پاتا ہے اور نہ اسے لکھ پاتا ہے۔ پانی چاہیے تو
ऐसा होता है हाथ है या फिर कुछ चीज़ें होती है जिसके ज़रिए इशारा कर पाता है वो, तो वो हम कह सकते हैं कि इब्तदाई शक्ल में ज़बान क्या होती है, इशाराती ज़बान। तो बिल्कुल ये थ्योरी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। इब्तदाई सतह की तालीम में कहानी और नज़्म को किस हद तक ज़रूरी माना जाता है? इब्तदाई सतह की तालीम में कहानी और नज़्म को किस हद तक ज़रूरी माना जाता है? यानी इब्तदाई सतह के बच्चों को आप तालीम अगर दे रहे हैं, कहानी सुना रहे हैं, नज़में सुना रहे हैं, वो तो नज़में या वो कहानियाँ आपकी किस हद तक होनी चाहिए, उसमें कैसा माना होना चाहिए, उसके अल्फाज कैसे होने चाहिए, ये बात की जा रही है। तो ऑप्शंस देखते हैं यहाँ पे। ऑप्शन जो दिए गए हैं, ऑप्शन ए में कहा जा रहा है मुख्तलिफ शय के नामों और मिसालों से ज़बान की वजाहत होनी चाहिए। 2 में कहा जा रहा है नज़्म और कहानी मशहूर तख्लीक़कार की होनी चाहिए। 3 में वो मुफीद होनी चाहिए। 4 में नज़्म और कहानी ज़ख़ीर अल्फाज से भरपूर होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 6 का क्या राइट हो जाएगा? बिल्कुल, अगर आप देखेंगे आप, तो अगर आप कोई कहानी सुना रहे हैं तो कहानी सुनाने का मकसद होता है कि बच्चा उससे नसीहत हासिल करे, प्लस उस नज़्म से ज़ख़ीर अल्फाज भी सीखे, जुमले बनाना सीखे, अदब सीखे। ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो ज़ख़ीर अल्फाज आपका मेन मकसद होना चाहिए कि बच्चा ज़ख़ीर अल्फाज सीख जाए। तो इस वजह से ऑप्शन 4 यहाँ पे आपका जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका जो यहाँ पे है 7। कवायद सिखाने से ज़बान में कैसी मदद मिलती है? यानी कवायद सिखा करके बच्चों को क्या फ़ायदा पहुँचा सकती है या बच्चे क्या फ़ायदा हासिल करते हैं कवायद सीख कर, व्याकरण ग्रामर हासिल करके? तादाद, ख़वानदगी, इस्लाह, रवानी, जिसको फ्लुएंसी बोलते हैं। ख़वानदगी कहते हैं पढ़ना लिखना, तादाद कहते हैं नंबर संख्या। तो ये चीज़ें हैं नहीं, बिल्कुल अगर कवायद आप सिखाएंगे तो ज़बान में उसके क्या हो जाएगा, करेक्शन हो जाएगा। हम ज़बान सीखने जाते हैं, अंग्रेज़ी सीखने जाते हैं, तो हम ग्रामर क्यों पढ़ते हैं? ताकि हम जो जुमले बोलें वो गलत ना बोलें। जैसे मैं खाना खा रहा हूँ, आई एम ईटिंग फूड, को ऐसा ना बोलें। आप सोच रहे हैं कि मैं खाना खा रहा हूँ ये बोल रहे हैं, और बोल रहे हैं कि आई वाज ईटिंग फूड। आप सोच रहे हैं प्रेजेंट का, इंग्लिश का बोल रहे हैं, पास्ट का। तो इस तरह नहीं होना चाहिए, ठीक है? तो आप कवायद ही की मदद से समझ पाएंगे कि जो आप जुमला बोल रहे हैं ज़माने हाल का बोल रहे हैं या मुस्तकबिल का बोल रहे हैं, ये कवायद ही डिसाइड करता है। तो इस्लाह मेन मकसद होता है इसका। क्या है? इस्लाह। जैसे कि मैं घर जाऊंगा, ये बोलना है, आप बोलना है कि मैं घर जाएगा, मैं घर जाएगा, तो जुमला गलत है ना ये। मैं के साथ हूँ इस्तेमाल होता है और हम के साथ है इस्तेमाल होता है। तो ये चीज़ें हैं आपको कवायद सिखाती है। इस वजह से ऑप्शन 3 आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 तहरीर के उसूलों में शामिल हैं। तहरीर के उसूलों में शामिल है। तहरीर के उसूलों में क्या शामिल है? यानी कोई चीज़ तहरीर आप की जा रही है तो उसमें क्या चीज़ें होनी ज़रूरी है? दुरुस्त अदायगी, यानी जो कुछ आप लिख रहे हैं सही तरीके से लिख रहे हैं, जो कुछ आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं वो सही तरीके से आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। या बेहतर ज़ख़ीरे अल्फाज, यानी जो ज़ख़ीरे अल्फाज है आपके पास सिलेक्टेड वर्ड है, एकदम पूरा रटा हुआ है। मेडिकल पे है तो मेडिकल के बारे में रटे हुए, एजुकेशन है तो एजुकेशन के बारे में आपके पास ज़ख़ीरे अल्फाज है, दीनियात दुनियात के बारे में, एंटरटेनमेंट है, मनोरंजन है, तो उसके बारे में खूब ज़ख़ीरे अल्फाज आपके पास है। तो क्या तहरीर तहरीर के उसूल में ये आपके शामिल होंगे? कहानी का मजमून, यानी कहानी को लिखना है तो अच्छा खासा आपके पास मजमून है, किस मजमून का आपको लिखना है, ये चीज़ें तो हैं। क्या होना चाहिए? तख़य्युल का होना। ये चीज़ें किसके अंदर पाई जाती हैं? तहरीर अगर कुछ कर रहे हैं, आप कुछ लिख रहे हैं, तो बेहतर ज़ख़ीरे अल्फाज होना ज़रूरी है, कहानी का मजमून होना ज़रूरी है, तख़य्युल का होना ज़रूरी है, यानी जो आप इमेजिन कर रहे हैं कि हमें ये लिखना है, ये चीज़ें तो ज़रूरी हैं। लेकिन इन चीज़ों को जब आप इम्प्लीमेंट करेंगे, सही तरीके से लिखेंगे, तभी आपका जो मजमून होगा वो सही होगा। उसे कहेंगे दुरुस्त अदायगी, यानी जो कुछ भी आप कर रहे हैं वो दुरुस्त तरीके से कर रहे हैं, सही तरीके से कर रहे हैं, तब आपका जाके तहरीर के उसूलों में ये सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। ऑप्शन 1 आपका सही हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं टेलीग्राम पे, ताकि जो भी लाइव क्लास होता है या और जो इन्फॉर्मेशन होती है मैं वहाँ पे प्रोवाइड करा देता हूँ, तो वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। और साथ ही साथ मेरा अपना वेबसाइट है, वहाँ पे भी मैं कुछ इन्फॉर्मेशन डालते रहता हूँ, और वहाँ भी कुछ आपको पीडीएफ फॉर्मेट भी मिल जाएगा सीटेट के हवाले से, तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। तो उस साइट पे भी ज़रूर आप दिन में एक बार ज़रूर विजिट कर लिया करें। हो सकता है कि आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड वहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन हो जाए जो कि आपको यूट्यूब पे ना मिल पाए, तो वहाँ भी आप विजिट करके फ़ायदा उठा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9
زبان کو اجاگر کرنے کا اصل مقصد ہونا چاہیے. زبان کو اجاگر کرنے کا اصل مقصد کیا ہونا چاہیے؟ یعنی زبان اگر سکھا رہے ہیں تو آپ کا کیا پرپز ہے، کیا ادیش ہے کہ زبان سیکھ کے بچہ کیا کرے گا. یہاں پہ جو آپشن دیے گئے ہیں، پہلے آپشن پڑھ لیتے ہیں پھر اس کے بعد صحیح آنسر کی جانب جائیں گے. طلبا کی کامیابی کی جانچ کرنے کے لیے، غلطیوں کا اندازہ کرنا اور سکھانے کی کمی کو پورا کرنے کے لیے، طلبا کی غلطیوں کا پتہ لگانا، طلبا کی کارکردگی کو بہتر بنانے کا فیصلہ کرنے کے لیے. کیا ہونا چاہیے یہاں پہ؟ ان سب میں اگر آپ دیکھیں گے تو ایک چیز سب سے بیسٹ ہے، وہ کیا ہے؟ جو کہ جس کا کہ مین ادیش ہے غلطیوں کا اندازہ کرنا اور سکھانے کی کمی کو پورا کرنا. یعنی بچہ غلطی کر رہا ہے تو اس کو آپ پکڑیں کہ بچہ غلطی کہاں کر رہا ہے، اور یہ بھی پکڑیں کہ آپ نے جو پڑھایا کیا اس کے پڑھانے میں یا آپ کا جو ودھی ہے، آپ کا جو طریقہ تعلیم ہے اس میں کوئی خامی تو نہیں ہے. اگر خامی غلطی ہے تو اسے بھی سدھار کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ زبان کو اجاگر کرنے کا مین مقصد یہ ہوتا ہے بچوں کی غلطیوں کی اصلاح کریں اور آپ کے پڑھانے میں یا بچوں کو سیکھنے میں جو دشواریاں ہو رہی ہیں اسے صحیح طریقے سے آپ امپلیمنٹ کر سکیں، بچوں کو دے سکیں. تو آپشن 2 آپ کا بالکل یہاں پہ صحیح ہو جائے گا. کویشچن نمبر 10 دیکھتے ہیں. کویشچن نمبر 10 میں کیا کہا جا رہا ہے؟ پرائمری اسکول کے طلبا میں سننے بولنے کی مہارت کو اجاگر کرنے کے لیے درج ذیل میں سے مفید طریقہ کون سا ہے؟ پرائمری اسکول کے طلبا میں سننے بولنے کی مہارت، یعنی سننا کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح کا کسی چیز کو حاصل کرنا اور پھر اس کو کریٹ کر کے باہر لانا. بچوں میں اگر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا مین فائدہ کیا ہے یہ بتانا ہے. آپشن اے میں رول پلے کرنا اور خبر پڑھنا، کردار کے ذریعے بات چیت کرنا، کہانی سنانا اور املا کروانا، نظم پڑھنا اور زبان کا استعمال. کیا ہونا چاہیے؟ پرائمری اسکول کے طلبا میں سننے بولنے کی مہارت کو اجاگر کرنے کے لیے آپ کیا کریں گے کہ بچے پرائمری جو اسکول کے ہیں وہ اچھے طریقے سے زبان سیکھ جائیں. یہاں اگر آپ دیکھیں گے بچے جو ہوتے ہیں امیٹیٹر ہوتے ہیں. امیٹیٹر مطلب ہوتا ہے نقل کرنے والے. جو چیز آپ بچے کو ابتدائی فرسٹ ٹائم دکھا دیں گے وہ بچے ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں نقش کر لیتے ہیں. تو آپ کوشش کیجیے اچھی کریٹیوٹی سے، اچھے ایکٹنگ کے ذریعہ، اچھے کردار کے ذریعہ بات چیت کریں تاکہ بچہ اسے اپنے ذہن میں نقش کر لے، اسے ہمیشہ کے لیے اپنے پاس اپنے علم میں اضافہ کے لیے اسے داخل کر لے اور اسے اپنے اندر سدھار پیدا کرے. یہ بات ہونی چاہیے. تو کردار کے ذریعے بات چیت کرنا یہ مقصد ہوتا ہے کہ بچے زبان سیکھ کر کے اچھے طریقے سے بات چیت کرنا سیکھ جائیں. تو آپشن 2 آپ کا بالکل صحیح ہو جائے گا. نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں. کوشچن نمبر 11. کوشچن نمبر 11 میں کیا کہا جا رہا ہے؟ زبان میں معتبر تعلیم کا مقصد ہے. زبان میں معتبر تعلیم کا مقصد ہے کیا ہے؟ معتبر تعلیم کہہ سکتے ہیں کہ زبان سکھانے کا، زبان کی تعلیم دینے کا اصل مقصد کیا ہے. اگر آسانی سے آپ سمجھیں، سی ٹیٹ میں تھوڑا سا یہ بھی دشواری ہے کہ کویشچن آسان ہوتا ہے بٹ لینگویج ایسا لگتا ہے کہ بس حضرت گوگل بابا سے ٹرانسلیٹ کر کے وہ لا دیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے. تو حضرت گوگل بابا کا حضیہ نہیں. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زبان اگر سکھا رہے ہیں تو اس کا مین مقصد کیا ہوتا ہے. آپشنس یہاں پہ دیے گئے ہیں. طلبا کی طے غلطیوں کی اصلاح، تعلیمی غلطیوں میں سدھار، 3 میں طالب علموں میں خود اعتمادی پیدا کرنا، اوپر کے سبھی. تو کیا ہونا چاہیے؟ زبان سکھانے کا مین مقصد کیا ہے؟ تو اگر دیکھیں گے آپ، دیکھیے جہاں کہیں اوپر کے سبھی، اوپر کے کوئی نہیں یہ وہ، تو اس میں کافی دھیان زیادہ دینا ہے. زیادہ چانس ہوتا ہے کہ آپ کا لاسٹ ہی والا صحیح ہونے کا چانس ہوتا ہے. طلبا کی ابتدائی غلطیوں کی اصلاح، بالکل اصلاح ہونی چاہیے. زبان اگر سکھا رہے ہیں تو بچہ اگر غلط بول رہا ہے تو زبان سیکھنے کے بعد وہ صحیح کر لے، یہ آپ کا ادیش ہونا چاہیے. 2 میں تعلیمی غلطیوں میں سدھار، یعنی تعلیمی غلطیوں مطلب کہہ سکتے ہیں کہ اگر زبان کی بنیاد پہ اگر کسی کانسیپٹ کو غلط سمجھ جا رہا ہے یا پڑھائی گئی باتوں کو وہ نہیں سمجھ پا رہا ہے زبان کی کمی کی وجہ سے، یہ کمی اس کی دور ہو جانی چاہیے. 3 نمبر پہ جو ہے یہ بھی صحیح ہے، طالب علموں میں خود اعتمادی پیدا کرنا، یعنی وہ آتم نربھر بن جائے. خود اعتمادی مطلب سیلف کانفیڈینس اس کے اندر ڈیولپ ہو جائے. تو اوپر کے سبھی آپ کا بالکل یہ کریکٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو آپشن ڈی اس کا بالکل رائٹ آنسر ہو جائے گا. چلیے نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں. کوشچن نمبر 12. کوشچن نمبر 12 میں کہا جا رہا ہے زبان سکھانے میں عمومی طور پر کس قسم کے سوالات مفید ہوتے ہیں؟
ज़बान सिखाते वक्त किस किस्म के सवालात ज़्यादा मुफीद होते हैं? अगर बच्चों से आप ज़बान सिखा रहे हैं तो आप सवाल करेंगे तो कैसे सवाल करेंगे? इंशाइया तरीक़ाकार, इंशाइया कह सकते हैं कि सवाल व जवाब आप एक तरह का कि क्वेश्चन मार्क वाले जुमले करेंगे तो ये नहीं करेंगे। क्वेश्चन मार्क वाले जुमले एक तरह का डिफ़िकल्ट होते हैं, तो बच्चों को ज़बान सिखाते वक्त आप आसान आपको सिखाना है, इस वजह से इंशाइया तरीक़ाकार नहीं अपनाना है आपको। मारूज़ी तरीक़ाकार भी आपको नहीं अपनाना है, और यहाँ पे तवील जवाबात वाले सवाल व जवाब भी आपको नहीं करना है। तो करना क्या है, मुख्तसर जवाबात, ठीक है। मुख्तसर जवाबात, बच्चे इसमें कम गलती करने के चांसेस होते हैं और आसानी से बोल लेते हैं। मारूज़ी में क्या होता है, बच्चे बंध जाते हैं, ठीक है, कि आपको इनमें से कोई एक ही बोलना है, तो ये भी सही नहीं है। इससे बेहतर सबसे अच्छा जो आपका यहाँ पे है, और सीटेट में यही होता है कि आपको विच वन ऑफ देम इज़ बेस्ट यू हैव टू चूज़, आपको उनमें से सबसे अच्छे का सिलेक्शन करना होता है। तो मुख्तसर जवाबात ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, बच्चे ज़बान सीखने की क़ुव्वत लेकर पैदा होते हैं, ये कौल किसका है? देखिए ज़बान के हवाले से सभी का कौल है कि बच्चा लिटिल साइंटिस्ट होता है, किसी का कहना है कि बच्चा फितरी तौर पे ज़बान लेकर आता है, ठीक है। बच्चा ब्लैंक स्लेट की तरह होता है, तबला रासा होता है। बच्चों के बारे में बहुत सारे स्टेटमेंट है साइकोलॉजी में। यहाँ पे बताएं किसने कहा बच्चे ज़बान सीखने की क़ुव्वत लेकर पैदा होते हैं? तो बिल्कुल ये नोम चॉम्स्की का है, और इन्होंने बहुत सारा टर्म दिया है। अगर अभी तक आपने 14-15 पार्ट्स जो बनाए जा चुके हैं नहीं देखे हैं, तो इनके बारे में बहुत सारी बातें हैं। जो लैड है, लर्निंग लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है, ठीक है। यूनिवर्सल ग्रामर बच्चों को कहा, या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो आप देख लें सब्जेक्टिव, वहाँ से भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। तो ये 16वां पार्ट है, 15 हो चुके हैं, तो यहाँ पे आपका जो 4 है बिल्कुल ये सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, आज का लास्ट सेकेंड है क्वेश्चन नंबर 14, अगर कोई लड़की हिंदी ज़बान की तालिबा है और वो आपकी ज़बान सीखने आती है और आपकी ज़बान सीखते वक्त गलती करती है, मतलब क्या हुआ, कोई लड़की हिंदी ज़बान जानती है और वो उर्दू सीखने के लिए आपके पास आती है और उर्दू सीखने में बार बार वो गलती कर रही है, तो ऐसी हालत में आप क्या करेंगे? ऑप्शन यहाँ पे जो दिए गए हैं, ऑप्शन देख लेते हैं। उसे नई ज़बान सीखने के लिए कम से कम आधा घंटा मशक करने का मशवरा देना, क्या ये सही है? आगे देखते हैं। नेक्स्ट में, नई ज़बान सीखने के दौरान उसकी मादरी ज़बान के इस्तेमाल को छूट नहीं देना चाहिए। आगे देखते हैं। उसे उसकी गलती करने को बार बार याद दिलाना चाहिए। चलिए ये भी देखते हैं, आगे देख लेते हैं। उसे ज़बान सीखने का ज़्यादा मौका देना चाहिए। तो इसमें क्या सबसे बेस्ट ऑप्शन होना चाहिए? अगर इसमें सबसे बेस्ट देखते हैं, पहले एलिमिनेशन मेथड अपनाते हैं, उसे ज़बान सीखने का ज़्यादा मौका देना चाहिए। ज़्यादा मौका आप कैसे देंगे? अकेले तो बैठा के देंगे नहीं, इस वजह से कुछ कहा नहीं गया। उसे ज़्यादा इस्तिज़ा के साथ प्रैक्टिस करने का मौका दिया जाना चाहिए। ये होता तो कुछ तक सही होता है, इस वजह से ये आपका गलत हो गया। ये वाला ये भी गलत है। उसे उसकी गलती करने को बार बार याद दिलाना चाहिए। गलती अगर आप याद दिलाएंगे उससे तो बच्चा सीखेगा कैसे? गलती के साथ साथ सुधार भी करना ज़रूरी है। इस वजह से ऑप्शन ये भी गलत है। एकदम पूरा मैं काट दे रहा हूँ ताकि समझ में ना आए। तो ये दोनों आपका गलत हो गया। और यहाँ पे अगर सेकंड देखते हैं क्यों गलत है, नई ज़बान सीखने के दौरान उसकी मादरी ज़बान के इस्तेमाल की छूट नहीं देनी चाहिए, ये बिल्कुल गलत है। ज़बान सीखने के 2 तरीके हैं, एक तो आपका आमोज़िश होता है जिसको उर्दू में बोलते हैं, और दूसरा उसका इक्तिसाब। तो आमोज़िश किसे कहते हैं? रस्मी ज़बान सीखने को आमोज़िश कहते हैं, और जो अपनी मादरी ज़बान सीखता है बच्चा उसको हम इक्तिसाब बोलते हैं। तो दूसरी ज़बान, यहाँ पे जो बात चली है दूसरी ज़बान, चूँकि ये लड़की जो है पहले हिंदी जानती है, गोया कि हिंदी इसकी मादरी ज़बान है, और आमोज़िश के लिए आ रही है, दूसरी ज़बान सीखने के लिए आ रही है। तो दूसरी ज़बान सीखने के लिए पहली ज़बान उसमें मुआविन होती है, तो पहले ज़बान को आप नहीं निकाल सकते। तो लिहाजा ये तीनों आपका गलत हो गया। बच्चा एक जो कि बेस्ट होगा इन सब में, उसे नई ज़बान सीखने के लिए कम से कम आधा घंटा मशक करने का मशवरा देना चाहिए, कि वो प्रैक्टिस करे, लिख के प्रैक्टिस करे, बोल के प्रैक्टिस करे, किताब पढ़ के प्रैक्टिस करे, जुमले बना के प्रैक्टिस करे। इस तरीके से वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़बान सुधार सकती है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15,
مندرجہ ذیل میں سے کن مقاصد کے لیے زبان سیکھنا ضروری نہیں ہوتی؟ مندرجہ ذیل میں سے کن مقاصد کے لیے زبان سیکھنا ضروری نہیں ہے؟ آپشن اے میں اندرونی آواز کو سننے اور بولنے کے لیے، 2 میں زندگی کی مختلف ضروریات کو پورا کرنے کے لیے، 3 میں زندگی کے مختلف مواقع جاننے کے لیے، 4 میں زبان سمجھ کر سیکھنا۔ تو زبان جو سیکھی جاتی ہے وہ سمجھ کر نہیں سیکھی جاتی ہے، سمجھ کے آپ کانسیپٹ سیکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو زبان سمجھ کر سیکھنا ہے، یہ مندرجہ ذیل میں سے کن مقاصد کے لیے زبان سیکھنا ضروری نہیں ہے؟ تو یہ آپ کا یہاں پہ صحیح ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ آپ کا آپشن 4 سے ہو جائے گا۔ تو یہ یہیں پہ ہم 15 کرتے ہیں، اور 15 جو نیکسٹ کلاس میں کل کر لیا جائے گا اس کو۔ تو چلیے اسی پہ اینڈ کرتے ہیں، اور پریویس پریکٹس سیٹ آپ چاہ رہے ہیں تو اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے پتہ کر سکتے ہیں۔ پلیز آپ پہلے میسج کر دیں، کوشش کیجیے شام کو میسج آپ 2 سے 3 سے 5 کے بیچ میسج کریں، ٹھیک ہے؟ جو میسج آپ کو ایشو ہے وہ ایشو آپ مینشن کر دیں۔ اگر آپ پریویس پیپر چاہ رہے ہیں تو آپ کو بتا دیا جائے گا، پہلے میسج کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر دستیاب ہوگا تو آپ کو بتا دیا جائے گا، تو آپ پھر اس کے بعد آگے کمیونیکیٹ کریں۔ تو پہلی بار آئیں تو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھا لگا ہو تو شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن کو دبا کر رکھیں، دوستوں کو بھی بتائیں تاکہ وہ لوگ اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور کم وقت میں، ڈیز بہت کم ہے، ڈے ٹو ڈے آپ کا ایک دن گھٹ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ ایئر ختم ہو گیا، آپ کا صرف 1 مہینہ بچا ہے، اسی میں آپ کا ایگزام ہے، 1 مہینے میں سب کچھ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ کو بہت سارے سبجیکٹس ہیں آپ کے، سائیکولوجی کا ہے، پھر لینگویج ہے، فرسٹ پیپر آپ کا ہے تو اس میں میتھ بھی رہے گا، ای وی ایس ہے، سیکنڈ ہے تو آپ کا اپنا سبجیکٹ ہوگا، چاہے میتھ ہو یا سائنس ہو، پھر آپ کا پیڈاگوجی ہو جائے گا، 2 لینگویج ہوں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو ساری چیزوں کو آپ دھیان سے اچھے سے پڑھتے جائیں، انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہیو اے نائس ڈے، ہیو اے گڈ ڈے، دیٹس آل، تھینک یو، بائی، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔